नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में अनंत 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 कोटि नमन गुरु जी महाराज। जाने अनजाने में अगर मुझसे कुछ भी भूल चूक गलती हो जाए तो वो मुझे क्षमा कर देना। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। सभी से मैं क्षमा चाहती हूँ, अगर मुझसे भूल चूक कुछ भी गलती हो जाए तो क्षमा कर दीजिएगा। आज संगत जी संकष्ट चतुर्थी है, 7 दिसंबर, सुबह के 7:01 हो रहे हैं। संगत जी तहे दिल से शुक्राना गुरु जी। आज का शुक्राना सत्संग शेयर करवा लीजिए बाबा। अगर संगत जी सबसे पहले तो मैं आप सभी से और गुरु जी महाराज से तहे दिल से क्षमा चाहती हूँ फिर से, क्योंकि गुरु जी का मैसेज था कि तू क्षमा मांग मुझसे जो गलतियाँ हुई हैं। तो गुरु जी जाने अनजाने में मैंने बहुत गलतियाँ करी हैं संगत जी। 2 बार तो कम से कम मैंने अपने हाथों से शिवलिंग को मंदिर में रख कर आया है गुरु जी। उसके लिए बार बार क्षमा चाहती हूँ। और मेरे हस्बैंड अंकल से भी जो भी गलतियाँ हुई हैं उसके लिए भी मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। हम तो नादान हैं गुरु जी, बार बार गलती करते हैं और आप उनको सुधारते हैं, हमें क्षमा करते हैं गुरु जी महाराज। हमसे दोबारा गलती ना हो ये कोशिश आप करवा लीजिए गुरु जी। मैं कोशिश तो करती हूँ पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत हो जाता है गुरु जी। हम तो छोटे बच्चे ही हैं, चलना सीख रहे हैं बाबा, आपका हाथ पकड़ के तो क्षमा कर दीजिए गुरु जी। कभी न कभी नाग देवता के प्रति मुझसे जो भी गलतियाँ हुई हैं गुरु जी उसके लिए क्षमा कर दीजिए। और आज श्री गणेश बप्पा का भी दिन है, संकष्ट चतुर्थी, उसके लिए भी मुझे क्षमा करे बाबा। बहुत फिर से मूषक वाहन तंग कर रहे हैं 2-3 दिन से, जो भी गलती हुई उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ श्री गणेश। हे करुणानिधि, हे दया के सागर, अपनी कृपा हम पे बरसाओ और अभी तक आपने जो भी नुकसान नहीं होने दिया बस वैसी बरकत बनाए रखो बाबा। अपने बाहक को संभाल लो बाबा। मैं जरूर लड्डू चढ़ाने आऊँगी, घर में भी मोदक बनाऊँगी गुरु जी, आज जरूर बनाऊँगी श्री गणेश। अपनी कृपा हम पर, पूरे संगत परिवार पे, पूरे विश्व बनाए रखो श्री गणेश। आप हमारे बड़ा भाई हैं, करुणा के सागर हैं, आप दया के सागर हैं प्रभु। हम भक्तों को, अपनी बहनों को क्षमा कर दो श्री गणेश, क्षमा कर दो प्रभु। बहुत परीक्षा ले ली, अब तो कम कर दो गुरु जी महाराज। गलतियाँ तो हम मानव के पुतले, गलतियों का ही पुतला है संगत जी। गलतियाँ तो करते ही हैं पर क्षमा मांग के दोबारा गलती ना हो ऐसी कोशिश करती हूँ गुरु जी। मेरे परिवार वालों से भी जो भी गलती हुई, कल आपने सत्संग सुनवाया मेरे हस्बैंड अंकल के प्रति जो गलती हुई है, बालाजी महाराज का कुछ कवच पहना था उनने कई साल पहले, या कोई धागा या कुछ, और उसके बाद उसको पहने हुए उन्होंने नॉनवेज खाया। तो संगत जी शुरू से वो मेरा नहीं सुनते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई हैं, अब मैं क्या ही बताऊं गुरुजी, मुझे तो याद भी नहीं है। इतनी सारी चीज़ें हुई हैं गुरुजी, कहना नहीं सुनते, वो बिल्कुल भी नहीं सुनते संगत जी। शादी के 3 साल बाद से उन पे कई बार वशीकरण हुआ है, किस किसने कैसे कैसे किया है गुरुजी मुझे तो कुछ भी नहीं मालूम। मैं तो भक्ति सिमरन और पूजा में ही विश्वास रखी हूँ, उसके आगे मैंने कुछ नहीं करवाया उनका वशीकरण का भी नहीं। हाँ, एक बार गई थी लेकिन देवी की दरबार में गई थी संगत जी, तो कहीं धागे वागे मैंने नहीं पहने हैं गुरु जी। प्लीज़ कृपा करके उन्हें भी क्षमा करो, उनसे जो भी गलतियाँ हो गई। बालाजी महाराज संकट मोचन महावीर, कृपा करो प्रभु, करुणा के निधि हैं आप, दया के सागर हैं गुरु जी महाराज। आप में ही सारी शक्तियाँ, सारे विश्व की सारी शक्तियाँ आप में ही समाहित हैं गुरु जी। मेरे लिए तो आप ही श्री गणेश है, आप ही माँ दुर्गा हैं, आप ही महाकाली, आप ही महा लक्ष्मी, और आप ही सारी देवियाँ, सारे देवी देवता, बालाजी महाराज, श्री राम, श्री कृष्ण, सब आप में ही समाहित हैं गुरु जी। अब मुझे कोई अंतर नहीं महसूस होता बाबा। प्लीज़ कृपा करो गुरु जी महाराज। जो भी मेरे पति से गलतियाँ हुई है, मेरे घर वालों से जो नॉनवेज खाते हैं गुरु जी, उस नॉनवेज को खाना आप बंद करवा सकते हैं गुरु जी। आपकी मेहर करना होगा कि वो ऐसा ना करें गुरु जी। प्लीज़ प्लीज़ गुरु जी, मेरा नहीं सुनते,
मेरा सुनते तो ये परिस्थितियां नहीं आती गुरुजी। प्लीज आप सब जानते हैं, वो बच्चा भी नहीं सुनता है, उसकी हेल्प लेस करो गुरुजी। मैं अरदास कर रही हूँ, कुछ मांग नहीं रही हूँ गुरुजी, कृपा करना गुरुजी। वो भी नॉनवेज खाता है, इसलिए बात निकल गई। आपने बोला है कि अभी तुम मुझसे कुछ मांगेगी नहीं। गुरुजी मैं अरदास कर रही हूँ, बाकी आपकी मर्जी से सब पूरी सृष्टि चलती है। एहसास आपने मुझे दिलाया है और बहुत गहरा एहसास दिलाया है संगत जी, और ये बिल्कुल सही बात है। हर क्षण हर पल वो शक्ति गुरुजी की पूरे विश्व में फैली हुई है, और हर गतिविधियाँ गुरुजी महाराज की इच्छा से होते हैं। तो इसका तहे दिल से शुक्राना। एक पत्ती भी हमारे घर में अगर खिलती है तो गुरुजी की कृपा से होती है। गुरुजी क्षमा कर दो गुरुजी, इस बच्ची ने बहुत भुगत लिया है, अब बहुत परेशान हो चुकी हूँ गुरुजी। अब आप आ गए हो तो अपने बच्चों से आप कैसे नाराज हो सकते हो? उनको सबक तो सिखाया है, तो अब तो क्षमा कर दो मेरे मालिक। हे करुणा के सागर, हे दया के सागर। और आपने कल सत्संग में ये भी सुनाया है कि कहीं पर चुनरी और श्रृंगार की चीजें चढ़ाई है तो साड़ी नहीं चढ़ाई हूँ। तो गुरुजी पता नहीं, अब इतने सालों में कुल देवी के जब भी गए तो साड़ी लेके गए हैं गुरुजी। जो जम सका अच्छा करने की कोशिश करवाई है आपने, फिर भी हमसे कहीं गलती हुई है तो मैं 2 साड़ी जरूर चढ़ा कर आऊंगी गुरुजी। मंदिर में श्रृंगार का सामान और साड़ी जरूर चढ़ाऊंगी श्री लक्ष्मी को और श्री महाकाली को गुरुजी, जरूर चढ़ा के आऊंगी गुरुजी। अब आप इतनी मेहर करना गुरुजी कि इस बच्ची से जो आप करवाना चाहते हो, वो जैसा करवाना चाहते वैसा आपको करवा के लेना होगा, क्योंकि कर्ता करविता तो मेरे लिए आप ही हैं। मैं कहीं कुछ हूँ ही नहीं गुरुजी। अब जब सब आपको सौंपा है तो मैं बेफिक्र हो गई हूँ गुरुजी। सब आपको करना है, आपकी मर्जी से ही करना है, आपने ही करना है गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना करती हूँ गुरुजी। हजारों करोड़ों बार शुक्राना है बाबा, बार बार शुक्राना है गुरुजी। क्षण क्षण पल पल का शुक्राना करती हूँ गुरुजी। जो भी गलती मुझसे हुई है वो दोबारा ना कर सकूँ, ऐसी रहमत मुझे, ऐसी कृपा मुझ पे बरसाना मेरे बाबा, ऐसी कृपा मुझ पे बरसाना। जो भी कहीं पर मेरी त्रुटियां होती हैं उन सबको नज़रअंदाज कर दो गुरुजी। कोशिश करो कि मैं ना कर सकूं वो गलतियां गुरुजी। प्लीज़ कृपा करके। थक गई है आपकी बच्ची, बहुत डर लगता है। कल आपके मैसेज बहुत ऐसे थे, जल्दी से माफ़ी मांग, नहीं तो मैं चला जाऊंगा गुरुजी। ऐसे मैसेज मत डलवाइए, क्योंकि मेरा आपके अलावा कोई नहीं है। मेरी आस्था, मेरा विश्वास, मेरी भक्ति वो सब आपसे जुड़ी है अब तो गुरुजी। जब सब जानने के बाद अगर आप ऐसा बोल देंगे कि मैं चला जाऊंगा तो गुरुजी मैं तो वहीं पर मैं खत्म हो जाती हूँ गुरुजी। ऐसा मत करना गुरुजी, ऐसे टाइटल मत डलवाइए। बहुत मन बेचैन और घबरा जाता है गुरुजी, बहुत मन बेचैन हो जाता है गुरुजी। हम आपके बगैर नहीं रह सकते अब एक पल भी गुरुजी, बिल्कुल भी नहीं रह सकते गुरुजी। सब आपकी मेहर, आपकी कृपा, आप पे सब छोड़ा है गुरुजी महाराज। अगर ऐसे बीच में फिर से आप नाराज हो गए तो मेरा क्या होगा गुरुजी? मैं कहाँ जाऊंगी? कौन है मेरा? आप तो मुझे बहुत अच्छी तरह से जानते हैं गुरुजी महाराज। संगत जी कल फिर से बहुत ही सत्संग, सुबह तक तो मैं लगा रही, सत्संग तो आ नहीं थे वो, ज़्यादातर गुरुवाणी वगैरह सुनी 12:30 तक। उसके बाद फिर मैंने सत्संग लगाए, 1-2 सत्संग सुने। उसके बाद जो 3:30 बजे से सत्संग आए तो देख के दिल मन घबरा गया पूरा। कैसा करूं? बेटी के ऊपर बहुत ही अकाल मृत्यु, एक्सीडेंट और यानी मौत का खतरा, कोई आफत चली आ रही है, बेटी के लिए खतरा। और ये मैं महसूस भी कर रही थी संगत जी। और मेरा खांसी, ड्राई खांसी इतनी बढ़ गई और सांस अंदर जाती तो बाहर ही नहीं आती, आधा मिनट कम से कम संगत जी। खांसती तो अंदर ही चली जाती सांस। तो गुरुजी बोले तेरी सांस फूलना ये कोई आम बात नहीं है, ये सब तंत्रों की बात है बेटा। ब्लैक मैजिक ही जो तेरे अंदर फैल गया है। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। 2-2 मिट्ठू बैठे संगत जी यहाँ पर, और साथ में एक चिड़िया भी बैठी है उनके। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। तो संगत जी
ایسے ایسے میسج تھے، اور وہ میسج ایسے نہیں آتے ہیں سنگت جی، اس بات کو بہت گمبھیرتا سے لینا۔ وہ ہوتا ہے جب تبھی گرو جی ایسے میسج بھیجتے ہیں ہمیں۔ تو تہہ دل سے شکرانہ بابا، کافی ستسنگ سنے میں نے، میرے بھائی اور میرے بیٹے کی کڈنی سے ریلیٹڈ ستسنگ سنوائے، میرے بھی پیٹ میں کینسر پھیل رہا ہے، جلدی سن پر وہ والا نہیں سن پائی گرو جی، چھما چاہتی ہوں۔ اور میں جب شیو پران سندر کانڈ پڑھنے بیٹھتی ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے چبھن ہوتی ہے سنگت جی چکروں پر، الگ ہی سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بات ہو رہی ہے میرے ہردے پیٹ میں۔ تو گرو جی اب آپ سنبھالنا بابا، جتنا ہو سکتا ہے اتنی کوشش کرتی ہوں گرو جی، کوشش کرتی ہوں بابا، زیادہ سے زیادہ ستسنگ سنوں۔ کل سنگت جی میرا تھوڑا سا پرسوں تو میرا بالکل سمرن نہیں ہو رہا تھا سنگت جی، پتا نہیں 1 منٹ بھی نہیں کر پا رہی تھی سنگت جی میں سمرن۔ کل نرسوں نہیں ہو رہا تھا، پرسوں کری، اور کل تو تھوڑا کم ہوا تو گرو جی بولتے ہیں تو یہ مت بھول کی سمرن کی شکتی سے تو یہاں تک پہنچی ہے، اور تیرے سے خوشیاں آتے جا رہی، ریلیکس ہوتے جا رہی، سمرن کم کرتے جا رہی ہے۔ نہیں گرو جی، یہ تو کبھی نہ چھوٹے بابا، کبھی نہ چھوٹنے دینا گرو جی۔ یہی تو ہے، جیسے سنگت جی ہمارے کو روز کھانا کھانا پڑتا ہے، ویسے ہی ہمیں بھکتی سمرن بھی اتنا ہی ضروری ہے روز کرنا، کیونکہ ہم مانو انسان ہیں، اگر ہم ایک دن بھی نہیں کرتے تو ہماری آتما ملین ہوتی ہے۔ اس کے لیے سمرن کبھی نہیں چھوٹنا جی۔ سانس سانس ایک سانس لیتے ہیں تو دوسری سانس میں ہمارا سمرن ہی چلنا چاہیے سنگت جی، جب تک سانس ہے تب تک سمرن ہے گرو جی، کہ کبھی مت چھوٹنے دینا، کبھی مت چھوٹنے دینا۔ آپ کے چرنوں میں میرا کوٹی کوٹی نمن ہے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار آپ کو ہزاروں بار شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ اتنی ساری بھکتی، اتنے سارے اچھے وچار، اتنا سارا مارگدرشن، ہر ایک بات کے لیے مارگدرشن دینے کے لیے بار بار شکرانہ ہے گرو جی، ہزاروں کروڑوں لاکھوں بار شکرانہ ہے گرو جی۔ صحیح راستے پر ہاتھ پکڑ کے ہمیں چلاتے، جہاں ہم گرنے لگتے ہیں وہاں پر ترت ستسنگ آ جاتے ہیں سنگت جی، ترت ٹیلیپیتھی میسج آ جاتے ہیں، یونیورس میسج کہیں نہ کہیں مادھیم سے ہمارا کو مدد کرتے ہیں۔ اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں، اپنے کل دیوی دیوتاؤں کا شکرانہ کرتی ہوں، اپنے پتر دیوتاؤں کا شکرانہ کرتی ہوں۔ اگر ہم سے جانے انجانے میں کچھ بھی غلطی ہوئی ہے تو پتروں کے پرتی بھی تو چھما چاہتی ہوں، مجھے چھما کریں پتر دیوتا، سبھی سے چھما چاہتی ہوں گرو جی۔ بس آپ کی رحمت، آپ کی کرپا ہے جو میں آج کھڑی ہوئی دکھ رہی ہوں، شکرانہ کر رہی ہوں، سمرن کر رہی ہوں، مندر جا رہی ہوں، کہ آپ کی رحمت ہے میرے بابا، یہ آپ کی کرپا ہے کہ آپ نے اس بچی کا ہاتھ تھام رکھا ہے، نہیں تو سنگت جی میرا پریوار میں تو رہتی نہیں۔ اس کا بار بار شکرانہ کرتی ہوں، آپ نے اتنی بار ہزاروں بار ہماری جان بخشی ہے گرو جی، اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں۔ گھر میں اتنی ساری نیگیٹو چیزیں ہیں گرو جی، اور ایسی چھپا کے رکھی گئی ہیں کہ مجھے دکھتی نہیں گرو جی، اور جو ہیں وہ میں نکالنے میں اسمرتھ ہوں گرو جی، سب کو آپ کے اوپر چھوڑ رہی ہوں گرو جی۔ اگر آپ کو نکلوانا ہے تو ہاتھ پکڑ کے میرا ہاتھ وہ وستو کے اوپر ہی لے کے جائیے جس کو آپ گھر سے نکلوانا چاہتے ہیں گرو جی، یہ میرے بس میں بالکل بھی نہیں ہے۔ ایک تو طبیعت سے لاچار، اور سامان بہت زیادہ ہے، کہاں کون سا جماؤں کون سا نکالوں، ستسنگ بھی اتنے سارے آتے ہیں کہ میں پارٹ بھی نہیں کر پاتی سنگت جی۔ پھر گرو جی کا میسج بھی آتا ہے، چنتا کیوں کرتی، میں ہوں نا۔ تو گرو جی اب اتنے ستسنگ آتے ہیں تو چنتا تو ہو ہی جاتی ہے، لیکن پھر بھی بے فکر ہو گئی ہوں کہ چنتا نہیں کرنا ہے، لیکن کشٹ تو کٹنا ہے۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ سنگت جی۔ میں بار بار میرے برتنوں کے بارے میں میرے کو بڑے وہ ہوتا، پیتل کی کٹوریاں لائی ہوں پر وہ پیتل کی کٹوری میں نوید لگایا بھگوان کو، تو تھوڑی دیر کے بعد اس میں ٹماٹر وماٹر ڈالا رہتا ہے تو خراب ہوتی ہے سبزی، تو میں اسٹیل کی کٹوری رکھتی ہوں۔ میں سوچتی ہوں یہ بھگوان کی نہیں ہے، یہ اپنی ہے۔ تو کل ایک ستسنگ سنوا ہے کہ بیٹا تو کوئی بھی کٹوری میں بھوگ لگا دے، کوئی بھی برتن میں لگا دے، جب میں تیرے گھر کا بڑا سدسیہ ہو گیا تو میں الگ کہاں سے ہوں۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، ہر الجھن کو سمجھ جاتے ہیں گرو جی، ہر پریشانی کو سمجھ جاتے ہیں گرو جی۔ میں کیا ہی بتاؤں سنگت جی گرو جی کے بارے میں، گرو جی کی مہما اتنی نرالی ہے، آپ ان سے بات کر کے تو دیکھو،
उनको महसूस करो संगत जी, उनसे प्यार करो, वो सिर्फ प्यार के भूखे हैं। मैं तो संगत जी जो बनता है, जैसा बनता है, मैं बाबा को याद करती हूँ। अगर रख भी नहीं पाई ना तो गुरुजी की याद आती है, ठाकुर जी बैठे और मैंने नहीं रखी, और गुरुजी उसी में खुश हो जाते हैं संगत जी, उसी में खुश हो जाते हैं। गुरुजी हमारे इतने प्यारे गुरुजी हैं, उनकी बड़ियाई में उनकी कहे हुई बातें कितनी निराली हैं, कितना प्रेम है उनकी हर बातों में, कितना अपनापन है, सबके लिए प्रेम है, सबके लिए करुणा, सबके लिए माया है। गुरुजी तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का हजारों करोड़ों बार शुक्राना है गुरुजी। ये शुक्राना, ये सिमरन, ये इतनी बड़ी शक्तियां हैं संगत जी, जिसका हमें अभी एहसास नहीं है। जब एहसास होगा तब समझेगा कि गुरुजी ने हमसे क्या करवा के लिया। और गुरुजी ये बात बोलते हैं, तुझे मेरी ब्लेसिंग्स की कदर नहीं है। नहीं गुरुजी, आपकी ब्लेसिंग्स की कदर है। एक पल भी अगर शुक्राना बंद हो जाता है तो मेरी धड़कनें बंद हो जाती हैं गुरुजी। आपके मैसेज के सहारे तो मैं जी रही हूँ, वही तो मेरा ऑक्सीजन है संगत जी। गुरुजी के मैसेज, गुरुजी के सत्संग, मैं तो रह ही नहीं सकती हूँ गुरुजी आपके बगैर। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, आपका पूरी पूरी बातों पे, आपके बताए हुए रास्ते पे अनुशासित होके चल सकूं, ऐसी मेहर, ऐसी कृपा मुझ पे बरसाना मेरे मालिक। क्योंकि ये आसान रास्ता नहीं है, कठिन है, लेकिन इसको सुगमता भी हो सकता है गुरुजी जब हम आपके बताए हुए रास्ते पे चल पड़े। और वो चलाना आपका काम है गुरुजी, राह आपने बनाई है, चलाना भी आपको पड़ेगा, रास्ता आपने दिखाया। हाथ लेके छोटे बच्चों को तो पकड़ के चलाना ही पड़ता है गुरुजी। बस यही समझ लीजिए हम छोटे छोटे बच्चे अभी तो चलना सीखे हैं गुरुजी। तो अपनी मेहर, अपनी कृपा बरसाए रखना। इन इन प्यारे प्यारे बातों में जो आपकी प्रेम मिलता है ना, ब्लेसिंग्स मिलती है मैसेज में, वो हम नहीं बता सकते गुरुजी कि हमारे मन को कितनी शीतलता देती है, कितना प्यार, कितना आश्वासन। और ये आश्वासन ऐसे ही नहीं है गुरुजी, फुलफिल भी करते हैं संगत जी। हवा में कोई भी बात नहीं होती, सत्संग में जो भी आती है, जो भी गुरुजी महाराज ब्लेसिंग्स देते हैं, वो फुलफिल करते हैं हमारे गुरुजी। एक बात निकल गई तो वो पत्थर की लकीर है गुरुजी की, वो होके रहती है। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना, यहाँ तक लाने का, इतना एहसास दिलाने का शुक्राना, इतने कष्ट काटने का शुक्राना, इतने बड़े बड़े तांत्रिक क्रियाओं से, मारण क्रियाओं से मेरे पूरे परिवार की रक्षा करने का शुक्राना। हजारों करोड़ों बार शुक्राना करूँ, हर सांस सांस में शुक्राना करूँ, कई जन्मों तक शुक्राना करूँ तो कम है गुरुजी महाराज, आपका शुक्राना बहुत कम है, हम नहीं कर सकते गुरुजी। आपके इस शुक्राने को, अपनी रहमत, अपनी कृपा बनाए रखिए गुरुजी मेरे पूरे परिवार, मेरे पूरे संगत परिवार पे। संगत जी, गुरुजी की ब्लेसिंग्स अनमोल हैं, शुक्राना करिए जितना हो सके। इस सेवा गुरुजी ने दी है तो इसको करते रहिए संगत जी। बहुत बहुत बड़ी सेवा है ये हमारे गुरुजी का, तीनों टाइम, चारों टाइम शुक्राना कर सकते हैं तो जरूर करो गुरुजी का शुक्राना। कोशिश करती हूँ पर सुबह के टाइम ही हो पाता है, शाम का मेरा कभी होता है, कभी नहीं होता है गुरुजी, उसके लिए क्षमा चाहती हूँ गुरुजी। यानी कल संगत जी मेरे को ड्राई खांसी इतनी ज़्यादा आ रही थी, और उसी समय संगत जी गुरुजी का मैसेज सत्संग आता है वो, कि बेटा तेरी ये सांस का फूलना और सांस का रुकना, ये बीमारी तेरी फैल रही है, बढ़ाई जा रही है बेटा, ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। और वो सत्संग में नहीं सुन पाई क्योंकि कष्टों के, बेटे और भाई के कष्टों के, बेटी के एक एक घंटे के सत्संग थे गुरुजी, तब भी 9 बजे तक सुनी संगत जी मैंने, और फिर 1 घंटा सुंदरकांड पाठ करी। कल गुरुजी ने फास्ट करवा लिए और फिर मैं सो गई। वो संगत जी इलायची जो गुरुजी ने बोले हैं कि शाम के टाइम वो बड़ी वाली जो इलायची रहती है उसको थोड़ा सा सेम आंच पे भून लो, और मिक्सी में पीसी, मैंने खलबट्टे से कूटी और उसको शहद के साथ खा के सो रही हूँ संगत जी। तो सही में खांसी में मतलब नींद अच्छी आ जा रही है और खांसी नहीं हो रही है, रात को सोते समय खांसी नहीं हो रही है। तो तहे दिल से शुक्राना बाबा, रात से तभी कम है। और संगत जी गुरुजी का चंदन, चंदन टिक्का और जल प्रसाद जो है वो मैं गले पे भी लगा रही हूँ, चेहरे पे भी लगा रही हूँ, तो उसके लिए तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना।
آپ کی یہ جل پرساد کا شکرانہ، آپ کا یہ چندن ٹیکا کا شکرانہ، اور آپ کے اتنے پیارے اپائے ہیں سنگت جی، ضرور کریں ان کا شکرانہ۔ بہت سارے بتائے پر میں نے اتنے سارے تو نہیں کر پائی، لیکن آج سوچ رہی ہوں گرو جی نے بتایا وہ سب کروں میں۔ گرو جی آج وہ والا ستسنگ سنوا دیجیے، آپ نے میرے پریوار کے رشتے کے لیے آپ نے جو بولا ہے، پر سنگت جی ہمیں وشواس کر کے ورڈ ٹو ورڈ وہی بولنا ہے، اور ویسے تو دل کی بھاونا گرو جی سمجھتے ہیں، ہم سچی من سے سچی بھاونا سے اگر کچھ بھی کرتے ہیں تو گرو جی ضرور اس کو فلفل کرتے ہیں، کیونکہ وہ بھاؤ کے بھوکے ہیں سنگت جی، صرف بھاؤ دیکھتے ہیں گرو جی ہمارے۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، کافی فرق پڑتا ہے سنگت جی، وہ گھر میں بھی چلا کے رکھیے جو ستسنگ گرو جی نے بولا ہے، اور گھر میں چلا کے رکھنا ہے تو گھر میں چلا کے رکھو۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے، جتنا بھی شکرانہ کر پاؤں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اتنا کم ہے پربھو تیرا شکرانہ۔ کتنا پیارا ہے یہ شکرانہ، ہماری پریشانیوں کو ختم کر رہا ہے یہ شکرانہ، ہمارے دکھ درد تکلیفوں سے ہمیں دور لے جا رہا ہے ہمارا شکرانہ، ہماری بھکتی سمرن بڑھا رہا ہے یہ شکرانہ۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے مالک، سب پربھو کا شکرانہ ہے، پربھو تیری مایا ہے، تیری لیلا اپرمپار ہے میرے کرونا ندھی، میرے دیا کے ساگر، اپنی کرپا کے ہمیں ہمیشہ اپنی کرپا میں رکھنا میرے گرو جی، میرے پیارے گرو جی۔ جو بھی غلطیاں ہوں ان کو چھما کرنا گرو جی، بس اپنے موسک واہن کو سنبھال لو بابا۔ میں آج سنگت جی وہ کل میں ضرور بتاؤں گی، لکھ کر لے کر آؤں گی، گرو جی نے بتایا ہے کوئی رشی کا نام کی وہ نام لے کے گنیش جی کو 5 لڈو چڑھا دو تو تمہارے گھر میں چوہے موسک واہن جی کبھی نہیں آئیں گے، تنگ نہیں کریں گے۔ تو گرو جی آج یہ کاریہ آپ پوری شردھا بھاؤ سے کروا کے لیجیے گرو جی، آپ کو ہاتھ پکڑ کے کروانا ہوگا، وہ کل وہ میں سب سنگت پریوار کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی سنگت جی۔ کل تو پھر نہیں، آج ہی شیئر کرنا ہوگا مجھے گرو جی، گھر جا کے ہو سکتا ہے وہ میں 1 منٹ کا شکرانہ ستسنگ کسی بھی وقت کروا لیجیے، وہ کروں گی ضرور، لکھ کے رکھا ہے سنگت جی میں نے، میسج آیا تھا وہ۔ تو گرو جی آج چترتھی ہے، آج ہی کے دن کرنا ہے سنگت جی یہ اپائے، پر وہ میرے کو رشی کا نام بھی یاد نہیں، بس ان کا نام لے کے اور وہ لڈو چڑھانا ہے، ایسا اس میں میسج تھا۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ، بار بار شکرانہ گرو جی، آپ کے چرنوں میں گنپتی بپا بھولے پورے پریوار کے چرنوں میں میرا کوٹی کوٹی نمن ہے، بار بار میں چھما چاہتی ہوں گنپتی بپا، گرو جی مہاراج پلیز چھما کر دیجیے۔ اور گرو جی میں نے تو راشی کا کھڑا کچھ بھی نہیں پہنا ہے، آپ کے بار بار میسج آ رہے ہیں وہ اتار دو، بس ناک میں نے اسٹون والے لونگ پہنی ہے، تو اب میرا مارگدرشن کریے گرو جی، آپ کے بتائے ہوئے راستے پہ چل سکوں بابا۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ، جو بھی غلطی ہوئی ہوں گی ان کے لیے میں بار بار چھما چاہتی ہوں گرو جی، مجھے چھما کر دیجیے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، آپ کے چرنوں میں میرا بار بار نمن ہے گرو جی مہاراج۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔